जल्ला शानहू ने हमारे उलमा को यह तौफीक नसीब फरमाई कि वो पूरी कुव्वत के साथ इनके मुकाबले के अंदर निकले। पीर सैयदना मेहर अली शाह रहमतुल्लाह तआला आप हरमैन तैयबैन हाजिर हुए तो हुजूर अलैहिस्सलाम की ख्वाब में ज़ियारत नसीब हुई और आका करीम ने फरमाया, मेहर अली तुम यहां आए हो, कादियान का दज्जाल तावीलाते फासदा की कैंची से मेरी शरीयत को काट रहा है। तो हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह तआला अलैह फिर वहां से वापस आए और इस दज्जाल के खिलाफ 2 किताबें लिखी जिनका आज तक जवाब नहीं हो सका। 2 किताबें लिखी, इससे जवाब तो ना हो सका, लेकिन पीर मेहर अली शाह को इसने चैलेंज कर दिया कि आप मेरे साथ मुनाजरा करें और खुद जगह मुकर्रर कर दी लाहौर की बादशाही मस्जिद और खुद ही शराइत मुनाजरा तय कर ली और कहा कि आपके हाथ में भी कागज कलम होगा, मेरे हाथ में भी कागज कलम होगा, हम तफसीर लिखेंगे, उलमा की ज्यूरी बैठेगी, जिसकी तफसीर अच्छी हुई वो सच्चा होगा। ये तो कोई बात नहीं थी, लेकिन पीर साहब ने कहा ठीक है आ जाओ। पीर साहब फिर गोलड़ा से चले और लाहौर पहुंचे। यहां एक और बात मैं बताता जाऊं, जब पीर साहब वहां से आए तो अकेले नहीं आए, इलाका भर के उलमा को साथ लिया। पीराने उज़्ज़ाम को कहा आओ चले लाहौर, एक दज्जाल का मुकाबला करने जाना है। एक पीर साहब को पैगाम भेजा तो उन्होंने कहा, पीर साहब हम पीर लोग हैं, छोड़ो आप किस काम में पड़ गए, हमारा काम क्या जो है वो इन उमूर से। तो पीर साहब ने जो जवाब भेजा वो तारीख के रिकॉर्ड पे है। फरमाने लगे, पीर साहब ये पीरी ना हुई, ये बेगैरती हुई। खत्म नबूवत पे डाका पड़ रहा हो और हम पीरी की बुक्कल मार के बैठे रहें। पीर साहब वहां से चले और लाहौर पहुंचे। मिर्जा दज्जाल को नहीं आना था, ना आया और उसने बहाना यह बनाया कि पीर साहब के साथ सरहद के पठान आए हैं और वो मुझे मार देंगे, इसलिए मैं लाहौर नहीं गया। पीर साहब फिर गए और आप जश्न फतह का मनाया। शोरश काश्मीरी ने लिखा है कि पीर साहब के चेहरे पे मैंने जलाल देखा और पीर साहब फरमाने लगे कि वो तो कहता है कि कलम और कागज लेंगे और जो है वो लिखेंगे। कहा कि अगर वो आ जाता तो मैं कागज पे कलम रख देता, कलम खुद ही लिखता। अल्लाह अकबर या रसूल। अमीर मिल्लत पीर सैयद जमात अली शाह रहमतुल्लाह तआला अलैह आपने फरमाया अन करीब जलील होकर मरेगा। फिर जहां मरा आपको पता है, गंदगी में लुथड़ा हुआ था, तड़पता हुआ मरा। आला हजरत शेर रब्बानी मियां शेर मोहम्मद शरकपुरी फरमाते हैं, मैंने देखा है चूंकि साहब कश बुजुर्ग थे कि कब्र में भी भोले कुत्ते की तरह भौंक रहा है और उसके मुंह से झाग निकल रही है। जलील और रुस्वा है कब्र में भी, जब तक रहा जलील और रुस्वा रहा। अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने उलमा को ताकत दी, उन्होंने नातका बंद करके रख दिया। फिर जब पाकिस्तान बना तो सबसे ज्यादा जिन लोगों ने मुखालफत की पाकिस्तान की वो मिर्जाई थे। पाकिस्तान के हक में उन्होंने वोट नहीं दिया। आज भी जो रब्बे में दफन होते हैं वो अमानतन दफन होते हैं। उनका अकीदा है कि पाकिस्तान टूट जाएगा और हमें उठा करके जो है वो कादियान में दफन किया जाएगा, ये वसीयत करके वहां दफन होते हैं। पहला वजीर खारजा बदकिस्मती से मिर्जई बन गया। फिर उसने एक बयान दिया तो 53 की तहरीक चली। लाहौर की सड़कों पर 10,000 जान निसारों ने अपनी जानें कुर्बान की खत्म नबूवत के लिए। वो लम्हे हम नहीं भूल सकते हैं। तारीख से आज भी हरारत निकल रही है कि एक खातून अपने बेटे को ब्याहने के लिए ले जा रही थी, अरमानों से उस बेवा ने अपना बेटा पाला था। आज सिरे लगा करके उसकी बारात ले जा रही थी कि जब माल रोड पे पहुंची तो तड़ तड़ गोलियों की आवाज आने लगी। रोक के पूछा क्या माजरा है, कहा खत्म नबूवत पे लोग जाने वार रहे हैं। उसने बारात से माजरत की, बेटे के सर से सिरा उतारा और कहा बेटे मैं दूध माफ नहीं करूंगी अगर हुजूर के नाम पे जान नहीं वार दे। तुझे मैं शहादत का दूल्हा बनाना चाहती हूं। अच्छा, जब वो जख्मों से चूर होकर गिरा, दूर मां खड़ी मंजर देख रही थी, उसने मां को पुकार के कहा अम्मी भाग के आ, देख के मेरी पुश्त पे कोई गोली तो नहीं लगी।
تیرے پتر نے ساری گولیاں سینے پہ کھائی ہیں، اور وہ گھڑیاں بھی ہم نہیں بھول سکتے جب نواب آف کالا باغ اس تحریک کو دبانے کے لیے کوشش کر رہا تھا۔ وقت کا گورنر وزیر خان کی تاریخی مسجد میں علامہ نیازی للکار رہے تھے، او نواب آف کالا باغ، تیری لمبی لمبی مونچھوں سے بغاوت ہو سکتی ہے، محمد عربی کی کالی کالی زلفوں سے بغاوت نہیں ہو سکتی ہے۔ پھر ایک ڈی ایس پی کے قتل پر علامہ نیازی ماخوذ ہوئے، جیل میں چلے گئے، سزائے موت ہو گئی۔ پیرزادہ اقبال احمد فاروقی نے لکھا ہے کہ ہم نوعمر تھے، علامہ نیازی سے ملنے گئے، تو جس شخص کو سزائے موت ہوئی ہے اور حضور کے نام پہ ہوئی ہے، جب اچانک اس کے چہرے کو دیکھا تو ہمارے اوپر ایک وحشت طاری ہوگی، دہشت طاری ہوگی، ہم رونے لگے۔ نیازی صاحب نے جو قمیض پہنی تھی وہ جیلیوں والا لباس، چونکہ قادآور تھے تو پیٹ ننگا ہو رہا تھا، تو نیازی صاحب ہمارے قریب آئے تو ہمارے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھا اور ہمیں تسلی دینے لگے۔ اللہ ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی جیل میں پہنچ جائے اور اسے سزا موت ہو جائے تو اس کا خون گھٹ جاتا ہے، لیکن تاریخ کا ریکارڈ ہے کہ علامہ نیازی کا خون بڑھ گیا تھا۔ جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، اس جان کی کچھ پرواہ ہی نہیں، یہ جان تو آنی جانی ہے۔ تو جب کہتے ہیں ہم لرز گئے تو نیازی صاحب نے ہمارے سر پہ ہاتھ رکھ کے مسکرا کے کہا، او بیٹو، ان کا لباس مجھے پورا نہیں آتا، پھانسی کا پھندا کیسے پورا آئے گا؟ اور پھر زمانے نے دیکھا کہ باعزت اور باوقار علامہ نیازی جو ہیں وہ باہر تشریف لائے، سلسلہ چلتا رہا۔ جب بھٹو کا دور آیا 74 کے اندر نشتر کالج کے کچھ طلبہ مری جا رہے تھے، ربوے سے گزرے تو مرزائی غنڈوں نے ان کو جو ہے وہ سب و شتم کیا اور ذوب و زود کیا، ان کو مارا زخمی کر دیا۔ تو تحریک پھر دوسری بار جو ہے وہ مرزائیت کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی، جو کراچی سے خیبر تک پورے بانکپن کے ساتھ چلی۔ اللہ تعالی رحمت نازل کرے علامہ نورانی کی قبر پہ، انہوں نے علماء کے دستخط کے ساتھ جو ہے وہ اسمبلی کے اندر درخواست جمع کروائی مرزائیوں کو اقلیت قرار دینے کے لیے، قرارداد پیش کی، اور پھر کیا ہوا، 3 مہینے کی مسلسل محنت، علامہ سارا دن اسمبلی کی کارروائی میں رہتے اور راتوں کو دور دراز علاقوں کا سفر کرتے اور جلسے کرتے اور ختم نبوت پر جو ہے وہ لوگوں کو ابھارتے، اور پھر مرزائیوں کو بھی بلایا گیا، صفائی کا موقع دیا گیا۔ پھر ایک وقت آ گیا کہ حکومت مجبور ہو گئی۔ مسٹر بھٹو علامہ نورانی سے کہنے لگے، نورانی صاحب یہ تو مدارس کے دارالافتاء کا مسئلہ ہے جو آپ اسمبلی میں لے آئے، یہ تو علماء کا کام ہے کہ کون کافر ہے اور کون مومن ہے، تو آپ اس کو اسمبلی کے فلور پہ لے آئے ہیں تو اس کو مدارس میں حل کرنا چاہیے تھا۔ تو حضرت علامہ نورانی نے جو جواب دیا وہ بڑا خوبصورت تھا، فرمانے لگے، بھٹو صاحب مجھے ایک بات بتا دیں، آپ منتخب وزیر اعظم ہیں، اگر آپ کے مقابلے میں کوئی کرسی بچھا کے بیٹھ جائے تو آپ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ تو بھٹو کہنے لگا، یا وہ باغی ہے یا وہ پاگل ہے۔ تو کہا، بھٹو صاحب وزارت کی کرسی چھوٹی ہے، ختم نبوت کی کرسی بڑی ہے، اب جو کہتا ہے میں نبی ہوں ماننا پڑے گا، یا پاگل ہے یا باغی ہے۔ پھر وہ وقت آیا، 7 ستمبر کی شام تھی کہ اسمبلی کے فلور پر جدھر دیکھتے تھے نعرہ رسالت اور نعرہ توحید اور ختم نبوت زندہ باد کے نعرے ہی گونج رہے تھے۔